उनका शुक्रिया अदा करते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे क़यामत, लजपाल की आमद, मनठार की आमद, आलम व सालम मरहबा। सब आने वाले मेहमानों को हजरत खलीफा गुलाम नबी रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद के हवाले से, शेख गुलाम नबी परचून वाले के हवाले से, सरमद सुल्तानी नात खानों के हवाले से इस्तकबाल किया जाता है। तहरीक मिनहाजुल कुरान के अहम रहनुमा, दिलों की धड़कन और अजीम शख्सियत इस इलाके की मेरे आले मर्तबत अजीम शान आलम मुफ्ती मोहम्मद रफीक रदावते हैं। आप इस जुलूस का रौनक और जुर्मट बने हैं। आपके साथ साथ अजीम मुराद हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इकबाल ताहिरी आपको भी खुश आमदीद कहते हैं, और हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम असगर साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं। हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम रसूल साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं, और आशिक रसूल हाफिज मोहम्मद नासिर हमीद साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं, और हाजी मोहम्मद अरशद साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। एक जोरदार नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा, सरकार की आमद, सरकार की आमद, मनकार की शान मशल बरदार जुलूस अपने मखसूस रास्तों पे गामजन है, जिसकी सदारत हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रफीक रंधावा कादी साहब फरमा रहे हैं। सदर उलमा कौंसिल तहरीक मिनहाजुल कुरान लाहौर जनाब मोहतरम हाजी खालिद महमूद साहिब, सीनियर नायब आज़म तहरीक मिनहाजुल कुरान लाहौर जनाब मोहतरम हाजी अहमद सादिक साहिब, सदर जनाब मोहतरम हाजी सलाहुद्दीन सुल्तानी साहिब, मोहम्मद रशीद साहिब ये जुलूस का पुरतपाक इस्तेमाल कर रहे हैं। इन्होंने और इनके साथियों ने जुलूस का पुरतपाक इस्तेमाल किया। सरकार की आमद, सरकार की आमद, मंठार की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, ज़ेरे साया हजूर सफी माधोलाल हुसैन और ज़ेरे सरपरस्ती हाजी खालिद महमूद साहिब, सीनियर नायब आज़म तहरीक मिनहाजुल कुरान लाहौर जनाब मोहतरम हाजी अहमद सादिक साहिब, सदर जिला नंबर 2 जनाब मोहतरम हाफिज अब्दुल रहमान साहिब, नाज़िम जिला नंबर 2 जनाब मोहतरम हाजी अमजद अली कादरी साहिब, साबिका नायब सदर तहरीक मिनहाजुल कुरान लाहौर, और इंतजाम व इंतजाम करने वाले जनाब ख्वाजा पान साहब और उनके साथी जुलूस का पुरतपाक इस्तकबाल कर रहे हैं। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने सरकार के जुलूस का पुरतपाक इस्तकबाल किया। ज़ेरे तमाम तहरीक मिनहाजुल कुरान PP 153A उमैर गुड्डू साहिब, अजमल जट साहिब और मियाँ शौकत साहिब और जितने भी उनके वफाकार हैं, उन्होंने जुलूस का पुरतपाक इस्तकबाल किया है। सरकार की आमद के हवाले से तमाम दोस्त अहबाब ने एक सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरकार की आमद। मोहम्मद सलमान हमीद साहिब, जनाब मोहतरम हाफिज नासिर हमीद साहिब, जनाब मोहतरम हाजी मोहम्मद अरशद साहिब, इन्होंने इस जुलूस का इंतजाम और इंतजाम किया। हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं और उनको मुबारकबाद। साहिब रशीद साहिब, उन्होंने और उनके साथियों ने हमारे जुलूस का पुरतपाक इस्तकबाल किया। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। मियाँ रशीद साहिब का पुरतपाक इस्तकबाल किया, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। ज़ेरे तमाम तहरीक मिनहाजुल कुरान PP 153
زیر انتظام تحریک منہاج القرآن سامنے کھڑے محمد منیر صاحب، حاجی امانت علی صاحب، انہوں نے جلوس کا پرتپاک استقبال کیا، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ پاک ان کو دارین کی نعمتیں عطا فرمائے۔ محمد نعیم شاہی صاحب، محمد ندیم شاہی صاحب، محمد عرفان بلّہ صاحب اور ان کے جتنے بھی رفقا ہیں، جتنے بھی ساتھی ہیں، انہوں نے جلوس کا پرتپاک استقبال کیا، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ پاک ان کو دارین کی نعمتیں عطا فرمائے۔ حاجی محمد صادق صاحب، حاجی یعقوب صاحب، محمد فیض سائیکل والے، چودھری محمد یعقوب صاحب اور ان کے رفقا، ان کے ساتھی جنہوں نے جلوس کا پرتپاک استقبال کیا، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بردار جلوس زیر اہتمام تحریک منہاج القرآن پی پی 153 اپنی محمد سجاول صاحب، انہوں نے جلوس کا استقبال کیا، قاری صاحب انہوں نے جلوس کا استقبال کیا، ہم ان کو شکریہ ادا کرتے ہیں۔ زیر اہتمام تحریک منہاج القرآن پی پی 153 زیر سرپرستی حاجی خالد محمود صاحب، سینئر نائب ناظم تحریک منہاج القرآن لاہور جناب محترم امجد حسین چوری صاحب، سابقہ ناظم تحریک منہاج القرآن لاہور جناب محترم حاجی امجد علی قادری، سابقہ نائب صدر تحریک منہاج القرآن لاہور جناب محترم طارق الطاف صاحب، جناب محترم حاجی احمد صادق صاحب، جناب محترم حافظ عبد الرحمان صاحب اور جناب محترم حضرت علامہ مولانا قبلہ مفتی قاری رفیق رندھاوا صاحب، صدر علماء کوثر تحریک منہاج القرآن لاہور تشریف لائے، خوش آمدید کہتے ہیں۔